अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। 4 चीज़ों का अगर इंसान एहतमाम कर ले तो दुनिया के अंदर बहुत ज़्यादा कामयाब हो सकता है। उनमें से सबसे पहली चीज़ ये है कि अपने आप को एक ही आमदनी पर मुनहसर नहीं रखना चाहिए, बल्कि अपनी आमदनी को बढ़ा देना चाहिए। अपनी जो आमदनी के ज़राए हैं उनको बढ़ा देना चाहिए। अगर कहीं पर एक ही जगह पर हम लोगों ने अपने वक़्त की, अपने सरमाए की इन्वेस्ट कर रखी है, अपनी स्किल की इन्वेस्ट कर रखी है, तो एक जगह से हटाकर उसको ज़रूर 2 जगहों के ऊपर लेकर जाना चाहिए। हालात एक जैसा नहीं रहते, ज़रूर कभी न कभी बदलते रहते हैं। उम्र का एक ही हिस्सा, सेहत एक ही जगह बरकरार नहीं रहती, बल्कि ज़रूर बदलती रहती है। इसको बरकरार रखने के लिए ज़रूर 2-4 जगहों के ऊपर अपनी इन्वेस्ट को, अपने वक़्त को, अपने सरमाए को और अपनी स्किल को ज़रूर फैला कर रखें। और दूसरी चीज़ जो है, जो आमदनी है उसको ज़रूरियात के मुताबिक इस्तेमाल करने के बाद थोड़ा कुछ बचा कर ज़रूर रखें। वो आपकी सेव है, वो आपकी क़ुव्वत है, वो आपकी ताकत है। और आम तौर पर ये दुनिया का दस्तूर है, जिस शख्स के पास कोई चीज़ होती है उसी को कर्ज़ भी दिया जाता है। अगर हमारे पास कोई चीज़ होगी और लोगों को ये बात मालूम होगी कि इसके पास कुछ न कुछ इन्वेस्ट है, कुछ न कुछ इसके पास बैकअप के अंदर कुछ न कुछ इसके पास महफूज चीज़ है, वो ज़रूर। दूसरी चीज़, अपने सरमाए में से कुछ न कुछ ज़रूर बचा कर रखें। दुनिया का ये दस्तूर है, जिस शख्स के पास पहले से कुछ हो, मुश्किल में उसी की मदद की जाती है, उसी को कर्ज़ दिया जाता है। आप अगर बैंक के अंदर लोन लेने जाएं तो सबसे पहले वो आपके असासे चेक करेंगे कि इस आदमी के अंदर अपने बैकअप की, अपने सरमाए को संभालने की कितनी सलाहियत है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और आकर उसने कहा कि या रसूलुल्लाह, मैं मोहताज हूँ, ज़रूरतमंद हूँ, मुझे कोई चीज़ चाहिए। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बवक्त ज़रूरत हाजिर मौके पर जो कुछ मौजूद था, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसको इनायत फरमाया। वो शख्स लेकर कहीं दूसरी जगह पर गया, कोई और ज़रूरतमंद जो है उसने इस शख्स से सवाल किया, इसने उसको अता फरमा दिया। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको जो है वो डांटा। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसको मना फरमाया कि इस तरह नहीं करना चाहिए, बल्कि जिस वक्त तुम्हें ख़ुद ज़रूरत है, तुम खुद मांग रहे हो, तो ये अच्छी बात नहीं है कि तुम किसी दूसरे को दे दो, बल्कि अपनी ज़रूरत पहले पूरी करो और उसके बाद अगर कोई चीज़ जो है वो बचती है तो वो किसी दूसरे को दे दे। हमारी ज़िंदगी के अंदर भी इसी तरह है कि कुछ न कुछ अपने आप के लिए, मुश्किल के लिए बचा कर ज़रूर रखें। उम्र के जिस हिस्से में भी हैं, अपने ज़रूरियात को पूरा करने के बाद कुछ न कुछ ज़रूर बचा कर रखें। ये बुखल के अंदर नहीं है, ये सेव है, ये हिफाजत है और ये फ्यूचर के अंदर चल कर हमारी साथ देने वाली है और हमें स्कोर करने वाली है। तीसरी चीज़ कि नौकरी के ऊपर मुकम्मल इन्हिसार मत करें। नौकरी एक मुतय्यन मुद्दत तक और एक महदूद आमदनी तक हमारा साथ देने वाली है, पूरी की पूरी ज़िंदगी हमारा साथ देने वाली नहीं है। जिस तरह शुरू के अंदर आप हज़रात को बताया कि उम्र ढल सकती है, जिस्म एक हालत पर बरकरार नहीं रह सकता और ज़राए आमदनी जो है वो कम हो सकते हैं और आगे जो अखराजात हैं वो बढ़ सकते हैं। इसलिए कुछ ना कुछ वक़्त बचाकर, भले छोटा सा ही हो, थोड़ा सा ही टाइम हो, ज़रूर अपने बिज़नेस को दे। और बिज़नेस इंसान को बहुत ज़्यादा तरक्की देता है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को यही चीज़ सिखलाई थी। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मक्का मुकरमा के अंदर, मदीना मुनव्वरा के अंदर बहुत बड़े ताजिर थे। सहाबा किराम मजमईन जिस वक्त मक्का मुकरमा से तशरीफ़ लेकर मदीना मुनव्वरा के अंदर आए, तो मदीना मुनव्वरा के अंदर जो सहाबा थे वो सारे के सारे किसान थे, ज़राअत के पेशा से वाबस्ता थे। तो उन्होंने अपने दोस्तों को और सहाबा को, अपने साथियों को, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनके दरमियान में मुआख़ात और भाईचारा कायम कर दिया। तो हर एक जो है अपने साथ एक साहबी या 2 साहबी को लेकर अपने घर के अंदर गए और जो जो चीज़ें थी कहा कि ये आधा मेरा है और आधा तेरा है। अब मेहमानी के तौर पर तो उन्होंने इसको कबूल किया, लेकिन उसके बाद उन्होंने कहा कि हमें बाज़ार का रास्ता दिखला दें, क्योंकि हम ताजिर हैं और तिजारत के काम को, बिज़नेस के काम को हम लोग जानते हैं और यही जाकर करेंगे।
اور اس وقت انہوں نے وہاں سے زیرو سے بزنس شروع کیا اور پھر اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کو بہت ترقی نصیب فرمائی اور بہت زیادہ ترقی نصیب فرمائی۔ ٹاٹ پہننے والے اور بہت زیادہ قیمتی اور بیرون ملک کے کپڑے کے تاجر بھی بنے اور اس کو پہننے والے بھی بنے۔ چوتھی چیز، اپنے اخراجات کو محدود رکھیں۔ جہاں پر ضرورت ہو وہاں تو ضرور استعمال کریں، لیکن جہاں پر ضرورت نہیں ہے وہاں سے اپنے آپ کو محدود رکھیں، روک کر رکھیں۔ مالدار لوگ جہاں پر ترقی کی ضرورت ہوتی ہے وہاں پر اپنے سرمایہ کو لگاتے ہیں، نام نمود اور نمائش کے لیے یا دوستوں کے اوپر لگانے کا کچھ فائدہ نہیں ہے۔ اپنے آپ کو اگر مضبوط کرنا ہے تو خاص طور پر اپنے آپ کے اوپر ضرور خرچ کریں۔ اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی چیز جو ہے وہ اپنے پاس ضرور محفوظ رکھیں۔ اپنے وسائل کو محدود کر کے رکھیں۔ اگر اپنے وسائل کو ہم بہت زیادہ بڑھا دیں گے اور ہماری جو آمدنی، عام طور پر کیا ہوتا ہے کہ اگر ہماری آمدنی جو ہے وہ 30,000 کی ہے تو ہمارے جو آگے وسائل ہیں یا ہمارے جو آگے اخراجات ہیں جہاں پر ہم لوگوں نے استعمال کرنا ہے وہ 50,000 یا 60,000 کی طرف چلا جاتا ہے، اور جس وقت ہم اس کیفیت کی طرف جاتے ہیں تو ناشکری کی کیفیت بن جاتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کی ذات نے ارشاد فرمایا ہے کہ تم شکر ادا کرو گے، میں اس کے بدلے میں تمہاری نعمت کو بڑھا دوں گا۔ اور شکر کا جو فارمولہ ہے یہ انسانوں کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ بالکل مختلف ہے، اور یہ بالکل آپس کے اندر جدا جدا ہیں۔ انسانوں کے ساتھ اگر کہیں پر کوئی شکر کی کیفیت بنے گی، شکریہ کی، تھینکس کی کوئی کیفیت بنے گی، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہاں پر جو ہے وہ آگے جا کر بات ختم ہو گئی ہے اور اس سے آگے ابھی سلسلہ منقطع ہو گیا ہے۔ مثال کے طور پر آپ نے مجھے کوئی گفٹ دیا، 1000 روپے مجھے گفٹ دیا، 5000 روپے مجھے گفٹ دیے، یا آپ نے مجھے کوئی پہننے کا ایک سوٹ جو ہے وہ آپ نے مجھے گفٹ کیا، تو اس کے بدلے کے اندر میں شکریہ ادا کروں گی کہ بھائی صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے یہ جو ہے گفٹ دیا ہے۔ لیکن یہ معاملہ اللہ تعالیٰ کے ہاں جو ہے وہ برعکس ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کوئی نعمت دی ہے اور اس نعمت کا اگر ہم لوگ جو ہے وہ شکر ادا کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی ذات اس نعمت کو 10 گنا بڑھا کر ہمارے لیے جو ہے وہ منتخب فرما کر ہمیں عنایت فرمائیں گے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے شکر کے درجے کے اندر انسان کو بہت زیادہ آگے جانا چاہیے، اور نعمت کا شکر بھی یہی ہے کہ جتنی ضرورت ہے اس کو سلیقے کے ساتھ، طریقے کے ساتھ، ضرورت کے مطابق استعمال کر لینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے قرآن پاک کے اندر جو بیان فرمایا ہے کہ جو ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، کہ جو فضول خرچی کرنے والے ہیں وہ شیطان کے بھائی ہیں۔ ان دونوں سمت کے درمیان میں چلنا ہے کہ بخل کی طرف بھی نہیں جانا اور فضول خرچی کی طرف بھی نہیں جانا۔ اور بخل یہ ہے کہ ضرورت ہے اور وہاں پر لگا سکتے ہیں، لیکن وہاں پر سرمایہ نہیں لگایا اور وہاں سے جو ہے وہ بچا کر بھوک کے اندر اور تنگ دستی کے اندر اپنے آپ کو رکھا۔ اللہ تعالیٰ کی نعمت نہیں لگائیں گے، اللہ تعالیٰ کی ذات دیں گے نہیں۔ بہت زیادہ لگائیں گے، ناشکری کی کیفیت کی طرف جائیں گے، اللہ تعالیٰ کی ذات اس کو محدود کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات اس نعمت کو ہم سے چھین سکتے ہیں اور اس کو اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ کم کر سکتے ہیں۔ ان 4 چیزوں کا ضرور اہتمام کرنا چاہیے۔ آمدنی ایک ہی نہ ہو بلکہ آمدنی کے وسائل جو ہے وہ بڑھا دینے چاہیے، 2 یا 3 کر دینے چاہیے، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ نوکری کے ساتھ بزنس ضرور کرنا چاہیے، اور کچھ نہ کچھ اپنا جو سرمایہ ہے اس کو ضرور محفوظ کرنا چاہیے۔ اور آخری اور چوتھی چیز یہ ہے کہ اپنے وسائل کو محدود رکھنا چاہیے، فضول خرچی کے اندر یہ ضرورت کے علاوہ استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ ان 4 چیزوں کے اوپر اگر ہم عمل کریں گے ضرور ہماری زندگی کے اندر بہت زیادہ نکھار آئے گا، ہمارے قدم، ہماری ذات اور ہم خود، ہمارے خاندان ان چیزوں کے اندر ضرور محفوظ ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ہمارے آمدنیوں کو پاک، حلال، طیب بنائے اور اپنے سرمایوں کو محفوظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔